अब आप गौर कीजिए कि कितनी दफ़ा हम लोग ये पढ़ रहे हैं कि अल्लाह खूब जानता है, अल्लाह खूब जानता है, तो अल्लाह हमारे दिलों के भी हाल तो जानता है ना। फिर कौन-सा वक़्त ऐसा होगा कि अल्लाह हमें नहीं जानेगा? वो दिन का वक़्त हो, दोपहर का वक़्त हो, रात का वक़्त हो या सहरी का वक़्त हो, अल्लाह हर वक़्त देख रहा होता है और अल्लाह हर वक़्त जानता है। और आयत नंबर 168, ये वो लोग हैं जो अपने शहीद भाइयों के बारे में बैठे-बैठे ये बातें बनाते हैं कि अगर वो हमारी बात मानते तो कत्ल ना होते। कह दो कि अगर तुम सच्चे हो तो खुद अपने आप ही से मौत को टाल कर दिखाओ। और ए पैगंबर, जो लोग अल्लाह के रास्ते में कत्ल हुए हैं उन्हें हरगिज मुर्दा ना समझना, बल्कि वो जिंदा हैं। इन्हें अपने रब के पास से रिस्क मिलता है। अल्लाह ने उनको अपने फजल से जो कुछ दिया है वो इसमें मगन है। और उनके पीछे जो लोग अभी तक उनके साथ शहादत में शामिल नहीं हुए हैं, उनके बारे में इस बात पर भी खुशियां मनाते हैं कि जब वो उनसे आ मिलेंगे तो उन पर कोई खौफ नहीं होगा, ना वो गमगीन होंगे। वो अल्लाह की नेमत और फजल पर भी खुशी मनाते हैं और इस बात पर भी कि अल्लाह मोमिनों का अजर ज़ाया नहीं करता। वो लोग जिन्होंने जख्म खाने के बाद भी अल्लाह और उसके रसूल की पुकार का फर्माबरदारी से जवाब दिया, ऐसे नेक और मुत्तकी लोगों के लिए जबरदस्त अजर है। आयत नंबर 173, वो लोग जिनसे कहने वालों ने कहा था कि ये मक्का के काफिर लोग तुम्हारे मुकाबले के लिए फिर से जमा हो गए हैं, लिहाजा इनसे डरते रहना, तो इस खबर ने उनके ईमान में और इजाफा कर दिया और वो बोल उठे कि हमारे लिए अल्लाह काफ़ी है और वो बेहतरीन कारसाज है। नतीजा ये कि ये लोग अल्लाह की नेमत और फजल लेकर इस तरह वापस आए कि उन्हें ज़रा भी गज़ब नहीं पहुंची और वो अल्लाह की खुशनुदी के ताबे रहे। और अल्लाह फजल अजीम का मालिक है। दर हकीकत ये तो शैतान है जो अपने दोस्तों से डराता है। लिहाजा अगर तुम मोमिन हो तो उनका खौफ ना खाओ और बस मेरा ही खौफ रखो। और आया नंबर 176, और ए पैगंबर, जो लोग कुफर में एक दूसरे से बढ़कर तेजी दिखा रहे हैं वो तुम्हें सदमे में ना डालें। यकीन रखो वो अल्लाह का जरा भी नुकसान नहीं कर सकते। अल्लाह ये चाहता है कि आखिरत में उनका कोई हिस्सा ना रहे और उनके लिए जबरदस्त अजाब तैयार कर रखा है। जिन लोगों ने ईमान के बदले कुफर को मोल ले लिया है वो अल्लाह को हरगिज जरा सा भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। वो उनके लिए एक दुख देने वाला अजाब तैयार कर रहा है। और जिन लोगों ने कुफर अपना लिया है वो हरगिज ये ना समझे कि हम उन्हें जो ढील दे रहे हैं वो उनके लिए कोई अच्छी बात है। हकीकत ये है कि हमने उन्हें सिर्फ इसलिए ढील दी है ताकि वो गुनाहों में और आगे बढ़ जाएं, और आखिरकार इनके लिए ऐसा अजाब होगा जो उन्हें जलील और रुसवा कर देगा। रब्बना ला तजल्ना मिनहुम। और आया नंबर 179, अल्लाह ऐसा नहीं कर सकता कि मोमिनों को इस हालत पर छोड़ रखे जिस पर तुम लोग इस वक्त हो, जब तक वो नापाक को पाक से अलग ना कर दे। और दूसरी तरफ वो ऐसा भी नहीं कर सकता कि तुमको बराह रास्त गायब की बातें बता दे। हाँ, वो जितना बताना मुनासिब समझता है उसके लिए अपने पैगंबरों में से जिसको चाहता है चुन लेता है। लिहाजा तुम अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान रखो, और अगर ईमान रखोगे और तकवा इख्तियार करोगे तो जबरदस्त सवाब के मुस्तहिक होगे। और आयत नंबर 180, और जो लोग इस माल में बुखल से काम लेते हैं जो उन्हें अल्लाह ने अपने फजल से अता फरमाया है, तो वो हरगिज ये ना समझें कि ये उनके लिए कोई अच्छी बात है। इसके बरक्स ये उनके हक में बहुत बुरी बात है। जिस माल में उन्होंने बुखल से काम लिया होगा, क़यामत के दिन वो उनके गले का तौक बना दिया जाएगा। और सारे आसमान और ज़मीन की मिरास तो सिर्फ अल्लाह ही के लिए है, और जो अमल भी तुम करते हो अल्लाह इससे पूरी तरह बाखबर है। अल्लाह ने उन लोगों की बात सुन ली है जो ये कहते हैं कि अल्लाह फ़कीर है और हम मालदार है। हम उनकी ये बात भी उनके अमाल नामे में लिख लेते हैं। और उन्होंने अम्बिया को जो नाहक कत्ल किया है इसकी भी, और फिर कहेंगे उनसे कि दहकती आग का मजा चखो। और आया नंबर 182, ये सब तुम्हारे हाथों के करतूत का नतीजा है जो तुमने आगे भेज रखा है, वरना अल्लाह बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं है। ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि अल्लाह ने हमसे ये वादा लिया है कि किसी पैगंबर पर उस वक़्त तक ईमान ना लाएं जब तक वो हमारे पास ऐसी कुर्बानी लेकर ना आए जिसे आग खा ले। तुम कहो कि मुझसे पहले तुम्हारे पास बहुत से पैगंबर खुली निशानियां भी लेकर आए, और वो चीज़ भी जिसके बारे में तुमने मुझसे कहा है, तो फिर तुमने उनको कत्ल क्यों किया? क्या तुम वाकई सच्चे हो? आया नंबर 184, ए पैगंबर, अगर फिर भी ये लोग तुम्हें झुटलाएं तो ये कोई नई बात नहीं है। तुमसे पहले भी बहुत से उन रसूलों को झुटलाया जा चुका है जो खुली खुली निशानियां भी लाए थे, लिखे हुए सहीफे भी, और ऐसी किताबें भी जो हक को रोशन कर देने वाली थी। हर जानदार को मौत का मजा तो चखना है, और तुम सबको तुम्हारे अमाल के पूरे पूरे बदले क़यामत ही के दिन मिलेंगे। फिर जिस किसी को दोज़ख से दूर हटा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो सही मानों में कामयाब हो गया। और ये दुनियावी ज़िंदगी तो जन्नत के मुकाबले में धोखे का समान है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है।
مسلمانوں، تمہیں اپنے مال اور دولت اور جہان کے معاملوں میں اور آزمایا جائے گا، اور تم اہل کتاب اور مشرکین دونوں سے بہت سی تکلیف دہ باتیں سنو گے۔ اگر تم اس پر صبر و تقوی سے کام لوگے تو یقیناً یہی بہت بڑی کامیابی اور ہمت ہے جو تمہیں اختیار کرنی ہے۔ اور ان لوگوں کو وہ وقت نہیں بھولنا چاہیے جب اللہ نے اہل کتاب سے یہ عہد دیا تھا کہ تم اس کتاب کو لوگوں کے سامنے ضرور کھول کھول کر بیان کرو گے اور اس کو چھپاؤ گے نہیں۔ اور آیت نمبر 187، پھر انہوں نے اس عہد کو پسے پش ڈال دیا اور اس کے بدلے تھوڑی سی قیمت حاصل کر لی۔ اس طرح کتنی بری ہے وہ چیز جو یہ مول لے رہے ہیں۔ یہ ہرگز نہ سمجھنا کہ جو لوگ اپنے کیے پر بڑے خوش ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف ان کے کاموں پر بھی کی جائے جو انہوں نے کیے ہی نہیں ہے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں ہرگز یہ نہ سمجھنا کہ وہ عذاب سے بچنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ان کے لیے تو دردناک سزا تیار کی ہوئی ہے، اور آسمان و زمین کی سلطنت صرف اللہ کی ہے، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ بے شک آسمان و زمین کی تخلیق میں اور رات و دن کی باری باری آنے جانے میں ان عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہوئے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں اور آسمان و زمین کی تخلیق پر غور کرتے ہیں۔ اب بول اٹھتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، آپ نے یہ سب کچھ بے مقصد پیدا نہیں کیا، آپ ایسے فضول کام سے پاک ہیں، بس ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے، آمین ثم آمین۔ اور آیت نمبر 192، اے ہمارے رب، آپ جس کسی کو دوزخ میں داخل کر دیں اسے آپ نے یقیناً رسوا کر دیا، اور ظالموں کو کسی قسم کا مددگار نصیب نہیں ہوگا۔ اے ہمارے پروردگار، ہم نے ایک منادی کو سنا جو ایمان کی طرف پکار رہا تھا کہ اپنے پروردگار پر ایمان لاؤ، چنانچہ ہم ایمان لے آئے۔ لہٰذا اے ہمارے پروردگار، ہماری خاطر ہمارے گناہ بخش دیجئے، ہماری برائیوں کو ہم سے مٹا دیجئے، اور ہمیں نیک لوگوں میں شامل کر کے اپنے پاس بلا لیجئے۔ اے ہمارے پروردگار، ہمیں وہ کچھ بھی عطا فرمائیے جس کا وعدہ آپ نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے ہم سے کیا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کرنا۔ یقیناً آپ وعدے کی کبھی خلاف ورزی نہیں کرتے ہیں۔ چنانچہ ان کے پروردگار نے ان کی دعا قبول کی اور کہا، میں تم میں سے کسی کا عمل ضائع نہیں کروں گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، بس تم آپس میں ایک جیسے ہو۔ لہٰذا جن لوگوں نے ہجرت کی ہے اور انہیں ان کے گھروں سے نکالا گیا اور میرے راستے میں تکلیفیں دی گئی، اور جنہوں نے دین کی خاطر لڑائی لڑی ہے اور قتل ہوئے ہیں، میں ان سب کی برائیوں کا ضرور کفارہ کروں گا، اور انہیں ضرور بالضرور ایسے باغات میں داخل کر دوں گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ اور آیت نمبر 195، یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے انعام ہوگا، اور اللہ ہی ہے جس کے پاس بہترین انعام ہے۔ جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے ان کا شہروں میں خوشحالی کے ساتھ چلنا پھرنا تمہیں ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے۔ یہ تو تھوڑا سا مزہ ہے جو یہ اڑا رہے ہیں، پھر ان کا ٹھکانہ تو جہنم ہے، اور وہ بدترین بچھونا ہے۔ لیکن جو لوگ اپنے پروردگار سے ڈرتے ہوئے عمل کرتے ہیں ان کے لیے ایسے باغات ہیں جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ اللہ کی طرف سے میزبانی کے طور پر وہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ نیک لوگوں کے لیے کہیں بہتر ہے۔ اور بے شک اہل کتاب میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو اللہ کے آگے عجز و نیاز کا مظاہرہ کرتے ہوئے اللہ پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اس کتاب پر بھی جو تم پر نازل کی گئی ہے، اور اس پر بھی جو ان پر نازل کی گئی تھی، اور اللہ کی آیتوں کو تھوڑی سی قیمت لے کر بیچتے نہیں ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے پروردگار کے پاس اپنے اجر کے مستحق ہے، بے شک اللہ حساب جلد چکانے والا ہے۔ اور آیت نمبر 200، اے ایمان والو، صبر اختیار کرو، مقابلے کے وقت ثابت قدم رہو، اور سرحدوں کی حفاظت کے لیے جمے رہو، اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تمہیں کامیابی نصیب ہو۔ الحمدللہ، یہاں پر ہماری سورۃ آل عمران ختم ہوتی ہے۔ اب انشاءاللہ ہم سورۃ النساء کا آغاز کرتے ہیں، اور تھوڑا سا میں اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سورت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ منورہ ہجرت فرمانے کے بعد کی ابتدائی سالوں میں نازل ہوئی، اور اس کا اکثر حصہ جنگ بدر کے بعد نازل ہوا تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب مدینہ منورہ کی نئی نئی مسلمان ریاست قائم ہوئی تھی۔ مسلمانوں کو کافی مسائل سے دوچار ہونا پڑ رہا تھا، زندگی کا ایک نیا ڈھانچہ ابھر رہا تھا جس کے لیے مسلمانوں کو اپنی عبادات کے طریقوں اور اخلاق اور معاشرت کے متعلق تفصیلی ہدایات کی ضرورت تھی۔ دشمن طاقتیں اسلام کی پیش قدمی کا راستہ روکنے کے لیے سرتور کوشش کر رہی تھی، اور مسلمانوں کو اپنے جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کے لیے نت نئے مسائل کا سامنا تھا۔ سورۃ نساء نے ان تمام معاملات میں تفصیلی ہدایات فراہم کی ہیں۔ چنانچہ ایک مستحکم خاندانی ڈھانچہ کسی بھی معاشرے کی بنیاد ہوتا ہے، اس لیے یہ سورت خاندانی معاملات کے بارے میں مفصل احکام سے شروع ہوئی ہے۔ چنانچہ خاندانی نظام میں عورت کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے، الحمدللہ، اس لیے عورت کے بارے میں اس سورت نے تفصیلی احکامات عطا فرمائے ہیں، اور اسی لیے اس کا نام سورۃ نساء ہے۔